मुसाफिर हूं। सवाली की आवाज आई। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी रोटी उठाकर अपने बड़े फर्जंद हजरत हसन को देते हुए फरमाया, जाओ लख्ते जिगर मेरे हिस्से की रोटी सवाली को दे के आ जाओ, मैं पानी पीकर इफ्तारी कर सकता हूं। हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने रोटी ले ली। अर्ज किया, अब्बा हुजूर अगर इजाजत हो तो मैं अपने हिस्से की रोटी भी सवाली के लिए ले जाऊं। फरमाया, सुभान अल्लाह, इसमें इजाजत की कौन सी बात है। शहीद करबला रजी अल्लाह तआला अन्हु हजरत हुसैन ने भी अपने हिस्से की रोटी उठा के हसन के दामन में डाल ली। तीनों रोटियां लेकर जब हजरत हसन जाने लगे तो सैयदा फातिमा इस मैदान में कैसे पीछे रहती। उन्होंने तो सहाबत के गुर मोहम्मद की गोद में सीखे थे, उन्हीं की तो तालीम और तरबियत थी। फरमाया, बेटे मेरे हिस्से की रोटी भी सवाली के लिए ले जाओ, मैं भी मोहम्मद का खून हूं ना, पानी से इफ्तारी कर लूंगी। चारों रोटियां ले जाने लगे हजरत हसन। सैयदना अली की खादिमा हजरत फज्जा खादिमा और कनीज तड़प उठी और अपने हिस्से की रोटी उठाकर भी हसन के दामन में डाल दी। अर्ज किया, शहजादे मेरे हिस्से की रोटी भी सवाली के लिए ले जाओ, ताकि दुनिया को पता चल जाए कि सिर्फ अली का घराना ही सखी नहीं होता, अली के गुलाम भी सखी होते हैं। फरमाया, तीन चीजें मुझे भी पसंद हैं। मेहमान की खिदमत करना बहुत पसंद है, राह हक में शमशीर चलाना भी बहुत पसंद है, और गर्मी में रोजे रखना भी बहुत पसंद है। इब्ने हजर अस्कलानी लिखते हैं, फबैनाहुम इज्जा जिब्राइल, ये बातें हो रही थी कि जिब्राइल अमीन आ गए। फकाल अरसलन इल्लाहु ताला लम्मा समिया मकालतकुम, अल्लाह के महबूब ये मुजाकरा फर्श पे हो रहा था, अल्लाह ने मुझे अर्श से भेजा है कि मैं भी इस मुजाकरे में शामिल हो जाऊं। तीन चीजें अपनी भी बयान करने आया हूं और तीन चीजें अल्लाह की पसंद की भी बयान करने आया हूं। फरमाया, इन कुन्तु मिन अहलि दुनिया, अगर मैं दुनिया वालों में से होता तो फिर सुनिए तीन चीजें मेरी भी पसंद की है। इरशादुज़्ज़ालिन, गुम करदा राहों को सीधे राह पे डालना पसंद है, जिनसे रास्ता खो जाए उन्हें सिराते मुस्तकीम पर लगाना पसंद है। व मुआवनत अहले अयालिल मोसिरीन, इरशादुज़्ज़ालिन व मुआवनत अहले अयालिल मोसिरीन वल हुब्बु लिल गुरबाइल कानितीन। तीन चीजें बहुत पसंद हैं, गुमराहों को राह रास्त पे लगाना और उन गरीबों से दोस्ती करना जिनकी जेब तो खाली हो लेकिन जमीर महफूज हो। कमाले तिश्नगी में भी जिगर का खून पी लें पर किसी के सामने दस्ते दलब दराज न करें। ये उसरत और युसरत, अजीज दोस्तों, गुर्बत और सरवत दोनों आजमाइशी हैं। कभी हक ताला जेब भर के इम्तिहान लेते हैं, कभी खाली करके इम्तिहान लेते हैं, कभी सब कुछ दे देते हैं, ये देखने के लिए कि ये अकड़ता है, मेरी दी हुई नेमतों पर शुक्र करता है या अकड़ता है। अपने बंदों का इम्तिहान लेते हैं, जेब भर देते हैं, और कभी जेब खाली कर लेते हैं, ये देखने के लिए कि मुझसे मांगता है या लोगों के दरवाजों पे गदागर बन के जाता है। कामयाब होने वाले
کام لیا کرتے ہیں۔ حضرت روح الامین نے انہی کی بات کرتے ہوئے فرمایا بعض امیر غریبوں سے دوستی کرنا بھی بہت پسند ہے، اور جن کے حجال زیادہ ہوں، بچے زیادہ ہوں اور آمدنی کم ہو، مخفی طریقے سے ان کا تعامل کرنا بھی بہت پسند ہے، مخفی طریقے سے، تاکہ ان کی عزت نفس مجروح نہ ہو۔ وہ رات کو سو جائیں، میں ان کے گھر میں غلے کی بوریاں ڈال آؤں، صبح یہ بھی پتہ نہ چلے کہ کون ڈال گیا تھا، کیونکہ کوئی عزت نفس والا، کوئی خوددار انسان کیوں کسی سے لے؟ کیا کہا اقبال نے کہ منعم کو گدا کے ڈر سے بخشش کا نہ ہو یارا، جزاک اللہ۔ منعم کو گدا کے ڈر سے بخشش کا نہ ہو یارا، یہ ہے مومن کی خودداری اور اس کی عزت نفس، سیلف ریسپیکٹ، کہ اس کو کوئی دینا بھی چاہے تو اس کی عزت نفس کے ڈر سے نہ دے سکے کہ کہیں یہ ٹھکرا نہ دے کہ تو کون ہے مجھ کو دینے والا، میں تو اللہ سے لینے والا ہوں، کسی بندے سے لینا میری عزت نفس کی توہین ہے، کہ منعم کو گدا کے ڈر سے بخشش کا نہ ہو یارا۔ ان لوگوں کا تعاون کرنا پسند ہے۔ تین چیزیں روح الامین نے بیان کی، اب صحابہ کرام بھی رحمت للعالمین بھی صلی اللہ علیہ وسلم یہ سننے کے لیے بے قرار تھے کہ ہمارے رب کو کیا پسند ہے۔ حضرت روح الامین نے عرض کیا اپنے بندوں کی طرف سے تین چیزیں اللہ کو بھی بہت پسند ہیں، بذل الاستطاع والصبر عند الفاقہ والبکاء عند الندامہ۔ جب کوئی جوان اپنی جوانی اور اپنا شباب اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے تو وہ بھی اللہ کا محبوب بن جاتا ہے، اسے بھی اللہ بہت پیار کرتے ہیں۔ غزوہ احد میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ایک من چلا سا نوجوان آیا، ہاتھوں میں اس کے کھجور کا خوشہ تھا، تازہ کھجوروں کا خوشہ تھا۔ عرض کیا اللہ کے محبوب، یہ میری چمکتی ہوئی رانا جوانی، اگر میں اسے قربان کر دوں، ٹکرا جاؤں اللہ کے دشمنوں سے، تو کیا ملے گا؟ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی خوشنودی اور اس کی مسکراہٹ ملے گی۔ وہ نوجوان کہنے لگا اچھا اللہ کی مسکراہٹ ملے گی، خوشہ پھینکا اور ہستی نے چڑھا کر تلوار لے کر نعرے تکبیر لگا کر ایسے گھس گئے کفار کی صفوں میں جیسے بادلوں میں چاند گھس جاتا ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ منظر بڑی شفقت کے ساتھ دیکھا، بڑی گہری توجہ کے ساتھ دیکھا کہ کفار کے پاؤں اکھڑ گئے، وہ جدھر جاتا تھا لاشوں کے انبار لگاتا جاتا تھا، اور پھر زخم کھاتا ہوا آگے بڑھتا چلا گیا۔ کسی نے پوچھا نوجوان کہاں جاتے ہو؟ وہ نوجوان پلٹ کے دیکھتا ہے، چہرے پہ مسکراہٹ ہے، خون بھی ہے اور چہرے پہ مسکراہٹ ہے۔ کہنے لگا کیوں روکتے ہو؟ احد کے دامن میں جنت کی خوشبو آ رہی ہے، وہیں جانا چاہتا ہوں۔ اور اسی جذبے کے ساتھ جان دے ڈالی اس نے۔ یہ جوانی بھی اللہ کو بہت پسند ہے۔ بذل الاستطاعت